अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। सिंध जरदारी माफिया के हाथ से जी निकल चुका है और यह पिछले 20 सालों में पहली बार हो रहा है कि जब जरदारी और बिलावल और मुराद अली शाह एंड कंपनी सिंध पर अपना मुकम्मल तौर पे कंट्रोल खो चुके हैं। सिंध के लोग, कौम प्रस्त जमातें, सिंध के तालिब इल्म, सिंध के वकला सड़कों पर हैं और अब तो सूरत हाल यानी मजीद खराब हो रही है। पीटीआई जो कि सिंध की एक बहुत बड़ी ताकत है, कराची की बड़ी ताकत है, अब तो सिंध के अंदर ये जो चंद दिन पहले उमरकोट में इलेक्शन हुआ है उसके बाद तो बिल्कुल ही वो जो वोट बैंक था पीपल्स पार्टी का उसका भी पत्ता साफ हो गया ना। तो आज हलीम आदिल शेख भी जो है एक बड़ा काफिला लेकर इस वक्त सखर की तरफ बढ़ रहे हैं और सखर जहां से नहरें निकाली जा रही हैं वहां पर वो भी धरना देंगे। तो ऑलरेडी सिंध के लोग, सिंध की जमातें, सिंध के वकील, सब कुछ पूरी कम्युनिटी निकली हुई है। इवन एक वीडियो मैंने देखी है कि एक बस, मुसाफिर वाली बस जो कि कराची से इस्लामाबाद आनी थी और मुख्तलिफ वो गांव देहातों कच्चे रास्तों से होती हुई निकल रही थी, तो एक गांव के लोगों ने उस बस को रोक लिया। हालांकि वो कच्चे देहातों से, कच्ची सड़कों से छुप छुपा के किसी तरीके से वो इस्लामाबाद पहुंच जाए, तो रोक लिया। उन्होंने कहा हम आपको खाना भी देंगे, आपकी खिदमत भी करेंगे, मेहमान नवाजी करेंगे, किसी किस्म की कोई तकलीफ नहीं होगी। ये जो मुसाफिर हैं, हमारे मेहमान हैं, हम इनको अपने घरों में लेके जाएंगे, लेकिन बस आगे नहीं जाएगी। और उसके बाद एक और खबर है कि जमीनी रास्तों के बाद पंजाब की तरफ जाने वाली ट्रेन को भी रोक लिया गया है और यह खैरपुर के नजदीक कराची एक्सप्रेस यानी ट्रेन को रोक लिया गया है। पहले थी बसें रोकी जा रही थी, बॉर्डर बंद था, अब ट्रेन को भी रोक लिया गया है। तो लिहाजा अंदाजा करें कि सूरत हाल किस तरफ जा रही है। वैसे ये एक बड़ा आसान टारगेट होता है किसी के लिए भी। जब बलोचिस्तान में कुछ होता है तो वो वहां से पंजाबियों को पकड़ते हैं, मार देते हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हो तो वो पंजाबियों को गाली देते हैं, पंजाबी खा गए, पंजाबी पी गए, पंजाबी ये कर गए। इसी तरह अब सिंध है तो सिंध वालों ने पंजाब और सिंध के बॉर्डर पर धरना दिया हुआ है, बसेस को रोका हुआ है और अब ट्रेन को भी रोक रहे हैं। और क्या पंजाब नहीं, बताना आपको ये चाहता हूं, पंजाब के लोग भी उतने ही मजलूम हैं, उतने ही तंग हैं जितना कोई बलोच है या जितना कोई सिंधी हारी है। पंजाब का किसान भी उतने ही गरीब है, उतने ही मजबूर है और उतने ही पंजाब के लोग तंग हैं, ज़हनी तौर पे डिप्रेस्ड हैं, मुसीबत में हैं, जितना कोई खैबर पख्तूनख्वा का है। अब इनको अगर रोकना चाहिए तो कोई रावलपिंडी जीएचक्यू की तरफ जाता हुआ रास्ता रोकना चाहिए, जहां से ये सारी नहरों का मंसूबा चल रहा है। इसी तरह से बलोचों का मसला ये बलोचिस्तान के अंदर है, कौन है एस्टैब्लिशमेंट या आपके वो एस्टैब्लिशमेंट प्लस एस्टैब्लिशमेंट के टाउट, चाहे वो पंजाब में हूं, चाहे सिंध में हूं, चाहे बलोचिस्तान में हूं, चाहे कश्मीर में हूं, चाहे गिलगित में हूं, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा में हूं। इसके अंदर एक आम पंजाबी का क्या कसूर है? वो जो नफरत का एक बीज बोया जाता है, पंजाबी को मार दो, पंजाबी खा गया, फलाना कर गया, यानी वो तो बेचारे मजलूम हर जगह पे मार खाते हैं जैसे कोई सिंधी मार खाता है। तो मैं हमेशा ये कहता हूं ये एक सिस्टम है, सिस्टम जो है वो जुल्म कर रहा है सब पर। कोई पंजाबी या कोई जुबान या लसानियत का इससे या किसी कौम का मसला नहीं है। तो लिहाजा अब इसी तरह से वो एक नफरत तो के जज्बात तो ज़ाहिर पंजाब के लिए है ना, लेकिन ये सारा जरदारी माफिया कर रहा है जिन्होंने खुद मंजूरी दी हुई है और इसके पीछे एस्टैब्लिशमेंट है। वो चाहे एस्टैब्लिशमेंट किसी पंजाबी जर्नैल की हो, किसी पश्तून जर्नैल की हो, किसी बलोच जर्नैल की हो, किसी सिंधी जर्नैल की हो, वो तो एक अलग माइंड सेट है। चाहे याया खान हो, चाहे अयूब खान हो, चाहे परवेज मुशर्रफ जैसा महाजर हो, या वो बाजवा हो या कोई और हो, तो ये तो एक माइंड सेट है। बताना आपको ये चाह रहा हूं बार बार कि इसमें किसी पंजाब या किसी दूसरे से का लेना देना नहीं है। बहरहाल ये जिस तरह ट्रेनों को रोका जा रहा है, काफिले बढ़ रहे हैं, धरने आगे बढ़ते जा रहे हैं और मुसलसल इस एक्टिविटी के अंदर शिद्दत आ रही है, तो आप ये समझ लें कि सिंध जरदारी माफिया के हाथ से मुकम्मल तौर पे निकल चुका है। उनकी रेट इस वक्त खत्म हो चुकी है, बल्कि वो तो अपनी तसल्लियां देने के चक्कर में लगे हुए हैं।
اور پھر آپ کو بتایا تھا کہ صدام ترین ہرنائی سے بڑے دبنگ نوجوان ہے، پی ٹی آئی کے الیکشن بھی انہوں نے جیتا فارم 45 کے مطابق، ان کو رات کو گھر سے اغوا کر لیا گیا۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہرنائی کے اندر صدام ترین کے اغوا کے خلاف لوگ سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں اور وہ ریلیز نکال رہے ہیں۔ پھر شیر افضل مروت، ہر روز ان کا ذکر ہوتا ہے، حد سے گر چکے ہیں، جسے کہتے ہیں نا نیچ پن، گھٹیا پن، اس حد تک شیر افضل مروت جا چکا ہے۔ حالانکہ میں نے بڑی تعریفیں کی شیر افضل مروت کی ماضی میں، اور ظاہر بنتی بھی تھی، وہ جس طرح دبنگ طریقے سے سامنے آتے تھے اور وہ سارا ان کی جو ایک مشکل وقت کے اندر انہوں نے ریلیز نکالی اور وہ بڑے بہادری ان کی نظر آئی۔ لیکن اب وہ نیچ پن کی، بہت نیچ گھٹیا پن کی، یعنی ساری حدیں جو ہوتی ہیں نا وہ کراس کر چکے ہیں۔ خواتین کو، یعنی ان کو مرد کا بچہ ہے، تنقید کرو سلمان راجہ پر، کسی اور پر، کسی دوسرے کسی کبھی کسی خاتون پہ، کبھی خان کی بیوی پہ، کبھی خان کی بہن پہ، یعنی وہ شخص جو آپ کا محسن ہے اسی کے خاندان کو، کبھی کسی کو، عورتوں پر تنقید۔ مرد کے بچے ہو تو مردوں پر تنقید کرے، یہ کیسی مردانگی، کبھی کسی عورت کبھی کسی عورت کے خلاف۔ اور ابھی کیا ہوا ہے، سمینہ پاشا ایک بڑی تگڑی اینکر ہیں، صحافی ہیں، انہیں نوکری سے بھی نکال دیا گیا، لیکن اس کے باوجود بڑی بولڈ گفتگو کرتی ہیں، یعنی اتنی بولڈ تو آج کل مرد صحافی بلکہ ساری گھٹیا کردار پاکستان کی صحافت کے اندر بھی، سیاست کے اندر بھی، اور ہر جگہ پہ یہ دیکھنے کو ملتی ہیں۔ یہ تو بطور سوسائٹی ہمارے لیے ایک ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ جو ہر طرح کے غدار ہم پیدا کرتے ہیں، ہر طرح کے دو نمبر ہم پیدا کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ زندہ قوم ہے، پائندہ قوم ہے، بڑی تگڑی قوم ہے، بڑے بہادر لوگ ہیں۔ حالانکہ سب سے دنیا میں عجیب و غریب کردار وہ ہم میں سے ہیں۔ تو اب وہ اس کے باوجود، وہ خاتون ہونے کے باوجود سمینہ پاشا بڑی بولڈ گفتگو کرتی ہیں اور تگڑی، ڈر لگتا ہے ان کی گفتگو سن کر کہ یہ اتنا کیسے کر لیتی ہیں۔ تو انہوں نے ایک ٹویٹ کر دیا، سمینہ پاشا نے کہا کہ تنقید تو بڑے بڑے لوگوں پہ ہوئی ہے، علی محمد خان پہ ہوتی ہے، گنڈا پور پہ ہوتی ہے، دیگر سلمان راجہ پہ ہوتی ہے، بیرسٹر گوہر پہ بڑی تنقید ہوتی ہے، لیکن وہ اتنے کم ظرف نہیں ہے جتنا یہ شیر افضل مروت ثابت ہوا ہے۔ وہ تنقید برداشت کر جاتے ہیں، اور ہے بھی ایسے۔ علی محمد خان صاحب پہ ذاتی طور پہ میں نے تو کبھی نہیں تنقید کی، بہت کم کرتا ہوں، بہت اچھے انسان ہیں، ظاہر ہے کوئی کتنا باہر نکلتا ہے، کتنا احتجاج میں نہیں نکلتا، اس کا ذاتی مسئلہ ہے، لیکن بطور انسان علی محمد خان بڑے سافٹ ہیں۔ ان پہ بھی بہت زیادہ تنقید ہوتی ہے، کبھی انہوں نے جواب تک نہیں دیا، لیکن شیر افضل مروت ہر کسی کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ اب یہ ٹویٹ کرنے کی دیر تھی سمینہ پاشا کی کہ شیر افضل مروت بڑے کام ظرف ثابت ہوئے ہیں، باقیوں پر بھی تنقید ہوتی ہے۔ تو اب بجائے شیر افضل مروت کے کہ سمینہ پاشا کو وہ ادھر ہی جواب دیتے، ان کو ان باکس، ان کو پرائیویٹلی میسج کر کے کہتے ہیں کم ظرف تو تمہارے والدین ہیں جنہوں نے تمہیں جنم دیا۔ ذرا اندازہ کریں کس بلو لیول پہ آپ جا رہے ہیں۔ اگر آپ کے اندر اتنی جرت ہے، ایک خاتون کو آپ نے گالی دینی ہے، آپ کھلے عام دینا، ان کو پرائیویٹلی ان کے ان باکس میں جا کہہ رہے ہیں کہ تمہارے والدین کم ظرف ہیں، ڈائریکٹ والدین پہ پہنچ گیا۔ اب سمینہ پاشا نے وہ لگا دیا، انہوں نے وہ میسج کاپی کیا اور انہوں نے ٹویٹر پہ لگا دیا کہ دیکھو شیر افضل مروت کیا کر رہا ہے۔ اب بجائے اس کے کہ مروت شرمندہ ہوتا یا کوئی کہتا کہ میں نے میسج نہیں کیا، میری ٹیم نے کیا، یا جو بھی ایک طریقہ ہوتا ہے، مروت نے کہا کہ بازاری لوگوں کے لیے بازاری زبان استعمال ہوتی ہے، اپنی اداؤں پر ذرا غور کرنا، تمہیں اپنی اداؤں پر غور کرنا چاہیے، بازاری لوگوں کے لیے میں بازاری زبان استعمال کروں گا۔ تو یہ جی شیر افضل مروت ہے کہ اللہ نے عروج دیا، اور شیر افضل مروت کو وہ عروج یا وہ عزت جو تھی وہ ہضم نہیں ہوئی، اور آج کل وہ ایسی ایسی نیچ، یعنی جن لوگوں نے آپ کو بنایا، جن لوگوں کی وجہ سے اللہ نے آپ کو عزت دی، آپ انہی کو ڈسنے میں لگے ہوئے ہیں۔ تو یہی ظاہر اس ملک کی حقیقت ہے، اس معاشرے کی حقیقت ہے کہ آپ کسی پر احسان کریں اور پھر اس کے شر سے ڈریں۔ پاکستان زندہ باد۔